बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त एहसान रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हिस्ट्री एंड मिस्ट्री। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हाज़िर हुए हैं एक नई मिस्ट्री के साथ, एक नई कहानी के साथ, जो कहानी इस मुहावरे पे बिल्कुल फिट बैठती है कि जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे। जी, ये कहानी एक ऐसे शख्स की है कि जिसने 7 दफ़ा मौत को शिकस्त दी। जी, 7 दफ़ा शिकस्त दी मौत को। 7 दफ़ा ऐसे वाक़यात हुए कि हर दफ़ा यही लगता था कि इस दफ़ा ये बचने वाला नहीं है, इस दफ़ा ये शख्स मर चुका होगा, लेकिन हर बार ये मौजज़ाती तौर पर ज़िंदा हो जाता था। ये शख्स जिसका नाम फ़्रेनो सिलेक और कई लोग इसको फ़्रेन सिलाक भी बोलते हैं, ये क्रोशिया का एक रिहायशी था जो कि 14 जून 1929 को क्रोशिया में पैदा हुआ। इस शख्स ने अपनी अर्ली एजेस में ही म्यूज़िक टीचर बनने का शौक़ पाल लिया और जवानी के अंदर जाके इसने अपना एक म्यूज़िक स्कूल बनाया। लेकिन इसकी ये कहानी, ये मौत को शिकस्त देने की तारीख़ स्टार्ट होती है 1962 में, जब ये एक प्लेन में सफ़र कर रहा था, एक हवाई जहाज़ में सफ़र कर रहा था और ये हवाई जहाज़ ज़ाग्रेब से रीजिका जा रहा था। ये 2 सिटीज़ हैं, ये क्रोशिया का एक सिटी है ज़ाग्रेब, जहाँ से इसने फ़्लाइट पकड़ी और रीजिका की तरफ जा रहा था कि अचानक किसी तकनीकी ख़राबी की वजह से उस जहाज़ का दरवाज़ा खुलता है और दरवाज़ा खुलने की वजह से हवा का इतना ज़्यादा प्रेशर होता है कि सारे लोग दरवाज़े की तरफ खिंचने लगते हैं। कुछ ही देर के बाद ये पूरे का पूरा जहाज़ किसी जंगल में जाके एक पहाड़ी इलाके में क्रैश हो जाता है और जितने भी सवार लोग हैं इसके अंदर, ये एक छोटा प्लेन था जिसमें तकरीबन 16 के करीब लोग सवार थे, जिनमें 17वां ये ख़ुद फ्रैंक था, लेकिन ये बाकी 16 के 16 लोग उस प्लेन क्रैश के अंदर वहीं के वहीं जल कर मर जाते हैं। लेकिन कहानी आती है कि क्या फ्रेन वहाँ से बचता है? जी बिल्कुल। जैसे ही ये दरवाज़ा खुलता है तो फ्रेन उस दरवाज़े से छलांग लगाता है और फिर किस्मत की करनी देखें कि ये जिस जगह पे गिरता है वहाँ पे घास पड़ी होती है। वो इस घास के ढेर पर गिरा जबकि जहाज़ क्रैश कर गया और बाकी तमाम लोग मारे गए। फ्रेन को सिर्फ हल्की सी चोटें आईं और ये अपनी ज़िंदगी की तरफ रवां दवां हो गया। ये पहला मौका था कि जब मौत ने हाथ बढ़ाया, लेकिन फ्रेन ने कहा नहीं, अभी नहीं। दूसरा वाक़या है एक ट्रेन क्रैश का। 1963 के साल की बात है कि जब फ्रेन एक ट्रेन में सफ़र कर रहा था कि ट्रेन अचानक किसी तकनीकी ख़राबी की वजह से पटड़ी से उतर जाती है और सीधा समंदर में जा गिरती है। अब देखें कि ये इतना खौफनाक वाक़या कि ट्रेन समंदर में जा गिरती है और ट्रेन में सवार अफराद में से तकरीबन 100 के करीब अफराद वहीं के वहीं डूब के मर जाते हैं। जबकि ये फ्रेन, जो कि किस्मत का इतना धनी आदमी है, ये वहाँ से तैरता हुआ फिर बाहर निकल आता है और किनारे पे आ लगता है। ना कोई हीरो, ना कोई लाइफ जैकेट, बस किस्मत का खेल था कि वो इस वाक़े से भी बच निकला। फ्रेन की खुशकिस्मती की ये कहानी यहीं ख़त्म नहीं होती, बल्कि ये तीसरा वाक़या 1966 का है कि जब फ्रेन एक दफ़ा फिर से मौत को शिकस्त देता है और अपने आप को बचाने में कामयाब हो जाता है। ये वाक़या है कि जब 1966 के अंदर एक बस के अंदर फ्रेन सफ़र कर रहा होता है जो एक पहाड़ी इलाके से गुज़र रही है। जैसे ही ये वहाँ से गुज़रती है तो ये फिसल कर पानी में जा गिरती है। 4 लोग हलाक होते हैं, लेकिन फ्रेम को सिर्फ मामूली से ज़ख्म आते हैं। ऐसा लगता है जैसे पानी भी इसे वापस धकेल देता हो। ये तीसरी दफ़ा था कि फ्रेन एक ऐसे हादसे से बच गया जिससे बचना नामुमकिन लगता था बज़ाहिर। है ना बड़ी मज़े की बात कि तीसरी दफ़ा भी ये मौत के मुंह से वापस आ गया है। लेकिन अभी कहानी यही ख़त्म नहीं होती। ये चौथा वाक़या है कि जब ये अपनी कार में जा रहा होता है और अचानक से कार के इंजन में आग लग जाती है। ये सारे ऐसे वाक़यात हैं जो तारीख़ में मौजूद हैं और आप ये गूगल से निकाल भी सकते हैं। ये कोई कहानी नहीं है, कोई फ़िल्म की स्टोरी नहीं है, बल्कि बिल्कुल सच्चे वाक़यात हैं। तो बात चल रही थी इस चौथे वाक़े की कि जो 1970 की बात है कि जब फ्रेन अपनी कार में जा रहा होता है और इसके कार के इंजन में अचानक से आग लगती है और ये आग इतनी बढ़ती है कि अचानक से गाड़ी ब्लास्ट कर जाती है। लेकिन इसके बावजूद
آپ قسمت کی کرنی دیکھیں کہ اس بلاسٹ کے دوران بھی فرین کو کچھ چوٹیں تو ضرور آتی ہیں اور اس کا کچھ حصہ بھی جل جاتا ہے جسم کا، لیکن اس کے باوجود بھی یہ بچنے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ جی چوتھی دفعہ بھی یہ موت کو شکست دے کر بچنے میں کامیاب ہوا، لیکن کہانی یہیں ختم نہیں ہوتی۔ اب کی بار یہ 5ویں دفعہ ہے کہ جب فرین اپنی موت کو شکست دینے جا رہا تھا۔ اب ہوتا یوں ہے کہ یہ دوبارہ سے اپنی ایک گاڑی میں سوار ہے کہ کسی وجہ سے گاڑی کے انجن میں آگ لگتی ہے اور یہ آگ اتنی زیادہ بھڑک جاتی ہے کہ کچھ ہی دیر کے اندر پوری گاڑی کو اپنی لپیٹ میں لے لیتی ہے۔ لیکن اس خطرناک حادثے کے ہونے کے باوجود بھی لوگ جو آس پاس موجود ہیں وہ فرین کو بچانے کے لیے دوڑتے ہیں اور آگ بجھا لی جاتی ہے، اور یہ 5ویں دفعہ بھی اس خوفناک حادثے سے بچنے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ لوگ اس کی خبریں بنانا شروع کرتے ہیں اور پورے انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر آ جاتا ہے کہ 5ویں دفعہ بھی فرین نے موت کو شکست دے دی۔ لیکن یہ 5ویں دفعہ بھی موت کو شکست دینا کافی نہیں تھا کہ ابھی بہت کچھ ہونا باقی ہے۔ یہ واقعہ ہے 1995 کا کہ جب یہ پہاڑوں کے اندر اپنی گاڑی میں جا رہا ہوتا ہے اور سامنے سے ایک ٹرک آتا ہے جس کے ساتھ اس کی گاڑی کی ٹکر ہو جاتی ہے، اور ٹکرانے کے بعد یہ گاڑی سیدھی کھائی میں جا گرتی ہے۔ اتنی اونچائی سے کھائی میں گاڑی گرتی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی یہ اس گاڑی میں سے باہر نکلنے میں کامیاب ہو جاتا ہے اور سیدھا دریا کے اندر جہاں گرتا ہے، جہاں سے پانی کے اندر گرنے کی وجہ سے اس کو چوٹیں تو بہت کم آتی ہیں، لیکن کافی دیر تک تیرنے کے بعد یہ دوبارہ سے موت کو شکست دیتا ہوا 6ویں دفعہ بھی بچنے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ لیکن بات ابھی بھی ختم نہیں ہوئی۔ یہ 7ویں دفعہ ہے کہ جب موت فرین کے دروازے پہ دستک دیتی ہے، لیکن فرین ایک بار پھر سے بولتا ہے نہیں، ابھی رک جاؤ، ابھی وقت باقی ہے۔ یہ 7واں واقعہ کچھ یوں ہے کہ فرین ایک روڈ کے اوپر جا رہا ہوتا ہے، کافی بیزی روڈ ہے، کہ ایک ٹرک آ کے اس کو ٹکر مارتا ہے، اور یہ اتنی سویر ہوتی ہے کہ سبھی دیکھنے والوں کو یہی لگتا ہے کہ فرین جس نے 6 دفعہ اپنی موت کو شکست دی، آج یہ بچنے والا نہیں ہے۔ لیکن آپ قدرت کا کرشمہ دیکھیں کہ 7ویں دفعہ بھی فرین اس ٹکر سے بچ جاتا ہے، اور کچھ زخم آنے کے بعد، چند دن ہاسپٹلائزڈ ہونے کے بعد دوبارہ سے یہ اپنی زندگی میں واپس آ جاتا ہے۔ لیکن اس کی خوش قسمتی کی کہانیاں یہیں ختم نہیں ہوتی۔ آخر کار 2003 کے اندر یہ ایک لاٹری ٹکٹ خریدتا ہے، جو کہ قدرت کا کرشمہ یہ ہے کہ وہ لاٹری بھی اس کی لگ جاتی ہے، جس میں اس کو کئی ملین یوروز ملتے ہیں۔ اب کی بار یہ کچھ زیادہ خوش نہیں ہے، کیونکہ یہ کہتا ہے کہ میں اپنی زندگی گزار چکا ہوں اور اب مجھے ان پیسوں کی ضرورت نہیں رہی۔ کچھ سورسز یہ کہتے ہیں کہ اس نے اپنا سارا کا سارا پیسہ چیریٹی میں دے دیا اور اپنی زندگی کو اسی طرح سے میوزک ٹیچر کے طور پہ گزارنا شروع کیا۔ ایسی حادثات سے بھری اور ایسی معجزاتی زندگی گزارنے کے بعد 2016 کی ایک شام اپنے بستر پہ سوتے ہوئے ہی فرین کی موت ہوئی، اور اس طرح کی پرسکون موت کہ جو کہ بہت سارے حادثات میں بھی نہ آئی۔ ایک رات سوتے سوتے ہی فرین اپنے خالق حقیقی سے جا ملا۔ یہ بات ہے 2016 کی، جب یہ 87 سال کی عمر میں نیند کی حالت میں وفات پا گیا۔ نہ کوئی دھماکہ، نہ کوئی پانی، اور نہ ہی آگ اسے خاموش کروا سکی، بلکہ یہ خاموشی سے بستر پہ سوتے سوتے ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گیا۔ امید ہے آپ لوگوں کو یہ کہانی پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی تو اس کو شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں۔ آپ لوگوں کے تعاون کا بہت شکریہ۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے ٹوسٹ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔